हाय एंड अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक हैं। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज मैं एक नए वीडियो के साथ आपके सामने आई हूँ। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है असीब शफकत और आप देख रहे हैं हंसी टीवी। इस्लामिक और क्रिश्चियन स्क्रिप्चर्स की भी कुछ कहानियां हैं जो माइथोलॉजी है। इवन दो प्रॉफिट मोहम्मद और जीसस क्राइस्ट हिस्टोरिकल फिगर्स हैं, लेकिन जो मिरेकल्स की कहानियां इनसे अटैच करी जाती हैं वो हिस्टोरिकल नहीं है। ना तो साइंटिस्ट ना ही हिस्टोरियंस उन्हें सच मानते हैं। तो ये सिर्फ मेरी पर्सनल राय नहीं है। चाहे ये जीसस क्राइस्ट की कहानी हो कि कैसे उन्होंने पानी को वाइन में बदल दिया, या फिर प्रॉफिट मोहम्मद की कहानी की कैसे उन्होंने चांद को अपनी तलवार से 2 हिस्सों में बांट दिया। इंडियन यूट्यूबर ध्रुव राठी ने अपनी एक लेटेस्ट वीडियो के अंदर हिस्टोरिकल और रीजनल मैथोलॉजिकल कहानियों का जिक्र करते हुए कुरान मजीद के अंदर मौजूद एक वाकया शकुल कमर का जिक्र किया और बताया कि ये भी रामायण और क्रिश्चियनिटी के अंदर मौजूद देव मलाई किस्से कहानियों की तरह का बस एक वाकया है, जिसे ना तो साइंस को सपोर्ट करती है और ना ही हिस्ट्री। और ये मौजा शकुल कमर यानी चांद को 2 टुकड़े करना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी तलवार से किया था। पहली बात तो यह है कि कुरान और सही हदीस के अंदर इस मौजे का जिक्र मौजूद है, पर यहाँ पर किसी भी तलवार का कोई जिक्र मौजूद नहीं। ये मुशरिकीन मक्का के चैलेंज करने पर या फिर इनके मुतालबा करने पर अल्लाह ने मौजा दिखाया था, ना कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद से। दूसरी बात यह है कि जिस चीज़ के बारे में इंसान को प्रॉपर इल्म और हिस्ट्री का पता ना हो, इन मामलात के अंदर अपनी ज़हनी सोचों की बुनियाद पर कोई भी राय देना सीधा सीधा जहालत है, जिसका मुजाहरा ध्रुव राठी ने अपनी इस वीडियो के अंदर किया। यानी अगर मैं भी किसी मजहब की तालीमात को पढ़े बगैर और इसको समझे बगैर बस इसका इसलिए इनकार करना शुरू कर दूं कि ये मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं हो सकता, तो जनाब बहुत कुछ ऐसा है जिसे हिंदुइज्म के अंदर भी एक्सप्लेन करना शायद आपके लिए बायस शर्म भी होगा और इलॉजिकल भी। पर यहाँ पर इस वीडियो का मकसद आपकी इस्लाह करना है, ना कि इख्तलाफात को मजीद बढ़ाना। आपके ये अल्फाज सीधा सीधा कुरान करीम की आयात का इनकार है और मजहब किसी भी शख्स के लिए सबसे सेंसिटिव मामला हुआ करता है। सो अपने गुमान या खुद की कम इल्मी की वजह से मजहब जैसे मामलात पर अपनी राय देने से पहले इसकी बाकायदा तहकीक कर लिया करें। सबसे पहले इस मौजे का पसे मंजर जान लें और इसके बाद इसके साइंटिफिकल, हिस्टोरिकल और लॉजिकल पहलुओं की बात करते हैं। कुरान करीम की सूरह अल कमर के अंदर बयान होता है कि क़यामत आ गई और चांद फट गया, और अगर वो कोई मौजा देख लें तो इससे मुंह मोड़ लें और कहें ये तो हमेशा से चला आता हुआ बस एक जादू है। कुरान करीम की इन आयात ने शकुल कमर के वाकया को एक मौजा के तौर पर बयान किया है। ये मौजा क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर के अंदर जाहिर हो चुका है, लिहाजा कुरान करीम ने इसको माजी में यानी एक गुजर चुके वक्त के तौर पर बयान किया है, जिसका मतलब यह है कि अब इस वाक़े के कोई आसार मौजूद हो भी सकते हैं और ऐसा भी मुमकिन है कि बिल्कुल मौजूद ही ना हो, क्योंकि ये आम हालात से हटकर एक मौजा था जो कि कानून कुदरत को तोड़कर जाहिर हुआ। कुरान करीम के अलावा सही हदीस से भी मुतवातिर ये वाक़या साबित है, क्योंकि बहुत से जलीलुल कद्र साहबा जैसा कि अब्दुल्ला बिन मसूद, जुबैर बिन मोतम, अब्दुल्ला बिन अब्बास, अनस बिन मालिक और हुज़ैफा बिन यमान ने अपनी आंखों से इस वाक़े को देखकर खुद बयान किया। दरअसल ये वाक़या कुछ यूँ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मुशरिकों का एक गिरोह आता है, जिसके अंदर वलीद बिन मुगीरा, अबू जहल, आस बिन वाइल, आस बिन हशाम, असवद बिन अब्दुल मुत्तलिब और नज़र बिन हारिफ शामिल थे। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि अगर आप वाकई सच्चे रसूल हैं तो अपनी सच्चाई के सबूत के अंदर चांद को 2 टुकड़े करके दिखाएं, वो भी इस तरह से कि इसका एक टुकड़ा जबले कुबैस की पहाड़ी पर और इसका दूसरा टुकड़ा हो कैकान की पहाड़ी पर। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि अगर ऐसा हो गया तो क्या तुम लोग ईमान ले आओगे? वो कहने लगे कि हाँ बेशक। ये 14वीं की रात थी और चांद आसमान पर पूरे आबोताब के साथ जगमगा रहा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ की कि या अल्लाह इन मुशरिकों का सवाल पूरा फरमा दे। इसके बाद आपने उंगली से इशारा किया तो चांद इसी तरह से 2 टुकड़े हो गया जिस तरह से काफरों ने कहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वाक़े के बाद फरमाया कि ए अरकम और अबू सलमा इस बात पर गवाह रहना। मगर ये मुशरिकीन मक्का इस मौजे को देख कर भी इस पर ईमान न लाए, क्योंकि इनकी अक्लों पर पर्दा पड़ चुका था, बल्कि वो कहने लगे कि मोहम्मद ने हम पर जादू कर दिया था, इसीलिए हमें ये सब कुछ दिखने लगा। और ऐसा इन लोगों ने इसलिए कहा क्योंकि जादू नज़र के धोखे का नाम है और मौजा हकीकत के अंदर चीज़ों को बदलने का। मिसाल के तौर पर फिरौन मिस्र के दरबार के अंदर मौजूद जादूगरों ने जब अपनी रस्सियां सामने डाली तो वो जादू से दरबार के अंदर मौजूद लोगों को सांप दिखने लगी, जबकि मूसा अलैहिस्सलाम ने जब अपने असा मुबारक को जमीन पर डाला तो वो एक बहुत बड़ा अफ्ताह बनकर इन तमाम सांपों को निगल गया। अब ये जादूगर जो कि अपने फन के अंदर या फिर जादू के अंदर माहिर थे, वो इस बात को जान गए कि ये कोई जादू नहीं है बल्कि ये मौजा है, क्योंकि ये सब कुछ हकीकत के अंदर हो रहा है, ना कि नजर के धोखे से।
صحابی کہتے ہیں کہ ہم جانتے ہیں کہ اتنا غیر معمولی واقعہ جو کہ معجزہ تھا لیکن مشرکین مکہ کے لیے ایک جادو، اسے یقیناً باقی دنیا کے لوگوں نے بھی پوری دنیا کے اندر دیکھا ہوگا، یا پھر شاید کچھ لوگوں نے، کیونکہ پوری دنیا کے لوگ تو چاند پر نظریں جمائے نہیں بیٹھے ہوں گے۔ ہم لوگوں نے اس بات کو کنفرم کرنے کے لیے ان لوگوں سے اس کے متعلق پوچھا جو کہ قافلہ لے کر اس وقت دوسرے ملکوں کے اندر گئے ہوئے تھے۔ ان سب لوگوں نے تصدیق کی کہ ہاں، ہم نے بھی یہ معجزہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ چاند ٹوٹ کر 2 حصوں کے اندر تقسیم ہوا اور پھر واپس ایسے ہی مل گیا۔ اب اس دور میں کیونکہ کوئی CCTV کیمرہ موجود نہیں تھا، نہ انٹرنیٹ، نہ لائیو براڈ کاسٹ کا سسٹم جسے آج ثبوت کے طور پر پیش کیا جا سکے، لہٰذا آج بھی جیسے ہم آج کسی واقعے کے رونما ہونے کے بعد وہاں موقع پر موجود عینی شاہدین یا پھر اپنی آنکھوں سے اس واقعے کو دیکھنے والے لوگوں سے اس کے متعلق رائے لے کر اسے سب سے زیادہ اتھینٹک سمجھتے ہیں کہ یہ لوگ سب سے بہتر جانتے ہوں گے کہ یہ واقعہ کیسے اور کس طرح سے پیش آیا۔ بالکل اسی طرح سے جو لوگ اس واقعے پر موقع پر موجود تھے، انہی کی روایات کو ہم سب سے اتھینٹک اور حتمی مان سکتے ہیں، اور ان تمام روایات کے اندر بالکل ایک جیسے واقعے کا ذکر موجود ہے۔ اسی لیے تاریخی طور پر ہم مجبور ہیں کہ انہی عینی شاہدین کی گواہی کو تسلیم کریں، اور اگر ہم ایسا نہیں کرتے تو جو شخص اس معجزہ کا انکار کرتا ہے وہ خود کوئی تاریخی حوالہ پیش کرے کہ میں اس بنیاد پر اس کو ٹھیک نہیں سمجھتا، یہ دعویٰ تاریخی طور پر اس کو غلط ثابت کرنا ہے۔ اب بات آتی ہے سائنٹیفیکل اور لاجیکل ریسرچ کی۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آج تک انسان چاند پر کبھی جا ہی نہیں سکا، اور امریکہ نے اپولو مشن کے ذریعے انسانوں کو مون لینڈنگ کا جو ڈرامہ دکھایا وہ حقیقت میں کبھی ہوا ہی نہیں۔ انسان آج تک کبھی چاند کی سطح پر لینڈ نہیں کر سکا۔ ہاں، مشین اور روور ضرور کر چکے ہیں اور وہ آج بھی کر رہے ہیں، اسی لیے ہم انسان چاند کی سطح کے بارے میں آج بھی ٹھیک سے کچھ نہیں جانتے۔ 2023 میں بھی انڈیا چاند کی سطح پر صرف اپنا روور بھیجنے کا دعویٰ کر رہا ہے، نہ کہ کسی انسان کو۔ نہ امریکہ، نہ چائنا، نہ رشیا، کوئی بھی انسانوں کو چاند پر اب تک نہیں بھیج سکا۔ حالانکہ اگر امریکہ کے اس دعوے کو مان بھی لیا جائے تو اپولو مشن کو گزرے یا پھر انسانوں کو چاند پر بھیجے 60 سال سے بھی زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، جس سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ انسان چاند کی سطح پر مشین اور روورز کو بھیج کر اس کی سطح کی تصویریں تو لے سکتے ہیں، مگر انسانوں کو بھیجنے اور وہاں پر جا کر ریسرچ کرنے کا اب تک کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے۔ جب سائنٹیفیکلی طور پر اس کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے، کوئی ڈیٹا موجود نہیں ہے کہ ایک چیز کی سطح کے بارے میں ہم جانتے نہیں ہیں، تو اس کے بارے میں ہم اتنا بڑا دعویٰ کیسے کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ کوئی ایسا واقعہ نہ ماضی میں پیش آیا، یا سائنس کو سب کچھ پتا ہے؟ سائنس کا علم تو ہر لمحے کے ساتھ ایوالو ہوتا ہے یا پھر چینج ہوتا رہتا ہے، تو آج کے موجودہ سائنسی علم کی بنیاد پر یہ دعویٰ کرنا تو سراسر جہالت ہے، جس کا ثبوت ہے یہ ریما ایریڈیس۔ اپولو 10 نے چاند کی بہت ہی قریب سے تصویر لی، جس کے اندر چاند پر ایک بہت بڑا نشان نظر آیا جو کہ دراصل ایک دراڑ کی صورت میں موجود تھا۔ یہ تصویر 1969 کے اندر لی گئی تھی، اور پھر اپولو 11 کی مدد سے چاند کی سطح پر اتر کر امریکہ کے مطابق اس نشان کا مشاہدہ کیا گیا جو کہ 300 کلومیٹر لمبا تھا، پر یہ کس وجہ سے، کیسے اور کب بنا، اس کے بارے میں آج بھی ان کے پاس کوئی جواب نہیں۔ آج انہیں لے کر بہت ساری تھیوریز موجود ہیں کہ شاید یہ کسی ایسٹرائڈ امپیکٹ کا نتیجہ ہے، یا پھر چاند کی سطح کے کمپریس ہونے کی وجہ سے بنا ہے، یا شاید اس کی سطح کے ماضی میں کبھی ٹوٹنے کی وجہ سے۔ دیکھیں، معجزہ کبھی بھی عام حالات کے جیسا بالکل بھی نہیں ہوتا، کیونکہ اس وقت قانون قدرت کو توڑا جاتا ہے، اور اس کو توڑتا وہی ہے جو کہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی اللہ کی ذات۔ اسی لیے سائنسی طور پر اس کے ثبوت کا موجود ہونا ضروری نہیں ہے۔ جب معجزہ اپنے دعوے کے اعتبار سے ہی عام قانون سے ہٹا ہوا ہے تو آپ اس کے ثبوت کا تقاضا کیسے کر سکتے ہیں؟ معجزے کا اصل مقصد کسی نبی کی نبوت کی دلیل ہوتا ہے، اور ظاہر سی بات ہے کہ یہ دلیل انہی کے لیے بامعنی ہو سکتی ہے جن لوگوں نے اس معجزے کا ذاتی طور پر مشاہدہ کیا۔ لیکن جن لوگوں نے ان معجزات کا ذاتی طور پر مشاہدہ نہیں کیا، وہ یہ دعویٰ کس بنیاد پر کر سکتے ہیں کہ یہ ہوا ہی نہیں ہے؟ معجزے کی تشریح ہم 2 اعتبار سے کر سکتے ہیں۔ سائنس کیونکہ ایک ارتقائی علم ہے، اور سائنس کبھی یہ نہیں کہہ سکتی کہ اس نے تمام حقیقتوں کو جان لیا، بلکہ سائنس میں ہر وقت اس بات کا امکان رہتا ہے کہ ایک نئی سائنسی تحقیق کے آنے کے بعد پچھلی کو ختم کر دیا جائے گا۔ تو آج کے ٹائم میں یہ کہنا کہ آج کی سائنس کے مطابق یہ معجزہ ہوا ہی نہیں، اس کی بجائے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ سائنس کا علم ابھی تک اتنی ترقی حاصل نہیں کر پایا کہ وہ اس معجزے کی تشریح کر سکے۔ انسانی عقل آج بھی اس معجزے کو سمجھنے کے لیے انتہائی کمزور ہے۔ سائنس کے معیار کے مطابق بار بار اگر کوئی شخص دنیا کے اندر اپنی انگلی کے اشارے سے چاند کو اپنی مرضی سے 2 ٹکڑے کر دے اور پھر اس کے بعد اس کو جوڑ دے، تو ہی وہ اس معجزے کو مان سکتی ہے، جو کہ معجزے کی ڈیفینیشن ہی نہیں ہے۔ کیونکہ اس حساب سے تو جس طرح سے موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کو 2 ٹکڑے کیا، بالکل اسی طرح سے سمندر کے اندر راستہ بنایا، اپنے عصا مبارک کو افتحا بنایا، تو اگر آج کسی شخص کے ہاتھ موسیٰ علیہ السلام کا وہ عصا مبارک لگ جائے تو کیا وہ شخص آج کے ٹائم کے اندر ان معجزات کو دہرا سکتا ہے؟ کیا کوئی شخص آج کے ٹائم کے اندر بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرح اللہ کے حکم پر مردے کو کچھ ٹائم کے لیے زندہ کر سکتا ہے؟ یقیناً ایسا نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہ معجزات اس ٹائم کے اندر نبوت کو ثابت کرنے کے لیے نبیوں کو اللہ کے حکم سے عطا کیے گئے تھے۔
दूसरी तरफ ये भी मुमकिन है कि मजीद खोज के बाद हमें चांद पर इसके असरात दुनिया को निशानी के तौर पर मिल जाएं, या मुमकिन है कि ना मिलें। लेकिन जब तक साइंस अपने आप को इतना इवॉल्व नहीं कर लेती कि हम चांद पर मौजूद इन निशानियों को समझ सकें, इन दरारों या फिर टूटने जैसे निशानों को एक्सप्लेन कर सकें कि ये कहाँ से, कब और कैसे बने, उससे पहले वाक़या शकुल कमर के बारे में या फिर कुरान पाक के बारे में ये कहना कि उसके अंदर बयान किए गए अल्फाज कुछ ऐसे हैं कि ये किसी किस्से कहानी से ज़्यादा कुछ नहीं है, ये कहना बिल्कुल गलत होगा। और लॉजिक ये कहती है कि हो सकता है कि चांद की सतह पर ये मौजूद तो हो, लेकिन इंसान इसको अब तक ढूंढ ना पाए हो। मिसाल के तौर पर चांद के साउथ पोल की मिसाल ले लें, जहाँ पर हमेशा अंधेरा रहता है और अब तक इंसान की बनाई गई कोई भी मशीन वहाँ पर नहीं जा सकी। इंडिया का चंद्रयान मिशन भी साउथ पोल के आखिरी किनारे पर ही लैंड करवाया गया है, ना कि साउथ पोल के बिल्कुल डार्क साइड के इलाके पर। सो लॉजिकली ये बात सेंस बनाती है कि जिस इलाके को बिल्कुल अंधेरे की वजह से ऑब्जर्व ही नहीं किया गया, उसके दरमियान के हिस्से के अंदर क्या कुछ मौजूद हो सकता है, इसके बारे में हम बिना देखे कोई दावा भला कैसे कर सकते हैं। ये बात अकली तौर पर भी सेंस नहीं बनाती। अपनी कमजोरी और कम इल्मी को आखिर हम मजहब के ऊपर क्यों डालना चाहते हैं। आज का जदीद दौर मौजों का दौर नहीं है, बल्कि ये साइंस और टेक्नोलॉजी का दौर है। और साइंस और टेक्नोलॉजी के इस दौर के अंदर अल्लाह ताला का सबसे बड़ा मौजज़ा है ये कुरान करीम, जिसमें शक की कोई गुंजाइश नहीं। और अगर कोई गुंजाइश पैदा भी होती है तो हमें आज की मॉडर्न साइंस को ब्लेम करना चाहिए या फिर अपनी अकल को कि हम उसको नहीं समझ पा रहे। हमारी अकल कमज़ोर है, ना कि खालिक के अल्फाज। अल्लाह ताला हमें समझने की और नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। बहुत ही अच्छे तरीके से भाई ने धूप राठी के वीडियो का जवाब दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। अल्लाह हाफिज़।